अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। क्लास 10th उर्दू में हमारा आज का टॉपिक है नौकरों पर सख्त गिरी करने का अंजाम। ये कथा है जो लिखा है मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने। प्यारे बच्चों, जैसा कि मैंने आपको इससे पहले वीडियो लेक्चर में बताया था कि कथा के माने हैं टुकड़ा या हिस्सा। कथा का एक शहर दूसरे शहर से ताल्लुक़ रखता है, यानी एक शहर दूसरे शहर से मरबूत होता है, मुंसलिक होता है। प्यारे बच्चों, अल्ताफ हुसैन हाली इस कथा में मालिक और नौकर का ऐसा किस्सा बयान करते हैं जिससे हमें नौकरों के साथ हुस्न सलूक करने का सबक मिलता है। नौकरों और अपने मालिक अपने माथात लोगों के साथ अच्छे बर्ताव से उनका दिल खुश रहता है और वो सच्चे दिल से और वफादारी से अपना फ़र्ज़ निभाते हैं। लेकिन प्यारे बच्चों, अगर इनके साथ हमदर्दाना या अगर इनके साथ हमारा रवैया हमदर्दी और हुस्न सलूक मबनी न हो तो वो भी मालिक के तय खुद गर्ज और बेवफा हो जाते हैं। यानी ऐसा वाक़ा जिसमें मालिक और नौकर के साथ अच्छा बर्ताव करने का हमें इस कथा में सबक मिलता है। सबसे पहले इसका पहला शेर में पढ़ूंगी। एक आका था हमेशा नौकरों पर सख्त गिर, दरगुजर थी और न साथी इनके रियायत थी कहीं। अगर हम देखेंगे, आका मालिक को कहते हैं, सख्त गिर सख्ती करने वाला, दरगुजर माफी, रियायत नरमी। इसमें शायर फरमाते इस कथा के पहले शेर में शायर फरमाते हैं कि एक मालिक था जो नौकरों पर जुल्म करता था और बात बात पर उनकी सजा देता था और उनके साथ वो किसी किस्म की नरमी और लिहाज नहीं करता था। अब दूसरे शेर की ओर चलते हैं। बेसजा कोई खता होती न थी उनकी माफ, काम से मोहलत कभी मिलती न थी इनके तई। तई मीन्स तरफ, यानी तई तरफ। इसमें शायर फरमाते इस दूसरे शेर में, मालिक अपने नौकरों की कोई भी गलती माफ नहीं करता और इन्हें जरूर इसकी सजा देता था। इन्हें हर वक्त काम में मसरूफ रखता था, इन्हें कभी भी काम से फुर्सत नहीं मिलती थी। यानी कभी भी मालिक जो अपने नौकर की कोई भी गलती मालिक माफ नहीं करता था और अगर कोई गलती नौकर करता था तो मालिक उसको सजा देता था। यानी कोई भी गलती उसकी माफ नहीं करता था। हुस्न खदमत पर अज़ाफ़ा या सिला तो दरकिनार, जिक्र किया निकले जो फूटे मुंह से इसके आफरीन। हुस्न खदमत अच्छे काम के लिए फूटे मुंह से निकले, मरहबा सिला मुआवजा। शेर नंबर 3 में फरमाते हैं शायर यानी अल्ताफ हुसैन हाली, नौकरों की बेलौस मोहब्बत खदमत के बावजूद भी वो इन्हें कभी इनाम या शाबाशी नहीं देता था और इनके अच्छे कामों का जिक्र कभी अपनी जबान पर नहीं लाता था। यानी अगर नौकर कोई भी अच्छा काम करता
لیکن یہ مالک کبھی بھی محبت یا محبت دل یا حسن اخلاق سے اس کی تعریف نہیں کرتا تھا، اس کو شاباشی نہیں دیتا تھا۔ شعر نمبر 4 کی اور چلتے ہیں۔ پاتے تھے آقا کو وہ ہوتے تھے جب اس سے دو چار، نتنے پھولے منہ چڑھا ماتھے پہ بل، اپروں پہ چین۔ دو چار ہونا، واسطہ پڑھنا۔ اس میں کیا فرماتے شعر اس چوتھے بند میں، چوتھے شعر میں؟ جب وہ نوکر اپنے مالک کے سامنے آتے تو مالک کے نتنے پھولے ہوئے، منہ چڑھا ہوا اور ماتھے پہ شکنیں دیکھتے، گویا ان کا مالک کبھی بھی ان سے خوشی سے یا سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا۔ یعنی نوکر جب مالک کے سامنے آتا تھا تو مالک کا چہرہ غصے سے لال ہوتا دکھائی دیتا تھا اور چہرے پہ ماتھے پہ شکنیں دیکھنے کو ملتی تھی، اور یہ مالک کبھی بھی خوشی سے اپنے نوکر کی طرف نہیں دیکھتا تھا یا نوکر کی طرف پیار بھری نظروں سے کبھی نہیں دیکھتا تھا۔ اب آگے تھی نہ جز تنخواہ نوکر کے لیے کوئی فتوح، آگے ہو جاتے تھے خائن جو کہ ہوتے تھے امین۔ جز تنخواہ کے بغیر، خائن خیانت کرنے والا، فتوح آمدنی، امین امانت دار۔ اس 5ویں شعر میں فرماتے ہیں مولانا الطاف حسین حالی، ہر نوکروں کی قلیل سی تنخواہ کے علاوہ انہیں کسی بھی قسم کی کوئی مراعات نہیں دی جاتی تھی۔ وہ جب کبھی اپنی ضروریات ظاہر کرتے تو مالک انہیں کچھ دینے کے بجائے ڈانٹتا تھا، اور اس طرح جو نوکر ایماندار بھی ہوتے تھے وہ مالک سے بدظن ہو کر بددیانت ہو جاتے تھے۔ یعنی ان نوکروں بیچاروں کی چھوٹی سی قلیل سی تنخواہ ہوتی ہے، اس قسم کی اور کوئی قسم کی مراد ان کو نہیں دی جاتی تھی۔ یعنی اس کا مالک جو تھا، نوکر کا مالک، وہ اس کی ضروریات ظاہر کرتے تو مالک کچھ دینے کے بجائے ڈانٹتا تھا۔ اگر نوکر کچھ کہتا تھا مجھے یہ چاہیے وہ چاہیے تو مالک دینے کے بجائے اس کو ڈانٹتا تھا، اور اس کی اگر وہ کتنا بھی ایماندار ہو تو وہ مالک کے سامنے بدظن یا بددیانت ہو جاتے تھے۔ یعنی مالک کبھی بھی اس نوکر کو کبھی بھی نوکر کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کرتے تھے یا اچھے منہ سے بات نہیں کرتے تھے۔ پیارے بچوں، اس کا ہم دوسرا حصہ دوسرے ویڈیو لیکچر میں پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔